बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आई रोज़ यूनिवर्सिटी से मुख्तलिफ़ ख़बरें जो हैं वो आ रही हैं। बड़ी तशवीशनाक हैं ये ख़बरें, क्योंकि हम एक्सपेक्ट करते हैं कि यूनिवर्सिटीज़ के अंदर सिक्योरिटी होती है। यूनिवर्सिटीज़ के अंदर जब हमारे बच्चे और बच्चियाँ जाते हैं तो वहाँ पर उनको तहफ़्फ़ुज़ मिलता है, उनकी हिफाजत की जाती है। लेकिन यहाँ पर एक वाक़या खैरपुर में पेश आया और इस यूनिवर्सिटी की बस में एक लड़की को दिन दिहाड़े अगवा करने की कोशिश की गई। शाह अब्दुल लतीफ़ यूनिवर्सिटी का ये वाक़या है और अगवा करने की कोशिश करने वाला भी यूनिवर्सिटी का ही स्टूडेंट था। और किस तरह से इस वाक़े में 7 तालिबात जो है वो ज़ख्मी हुई, ये तमाम तर मामला क्या है इसकी डिटेल आपको दूंगी। और उसके बाद कराची में गुलजार हिजरी कॉलोनी से 7 रोज़ कबल एक लड़की अगवा हो जाती है। ये लड़की जो है अब 14 साल की ये लड़की है, सोल्जर बाज़ार से ये मिली है। और इस लड़की ने जो इंकशाफ किया है बड़ा ही तशवीशनाक है और आप लोगों के लिए एक मैसेज भी है इस ख़बर के अंदर, स्टोरी के अंदर, कि वो माँ बाप जो अपनी बच्चियों को लोगों के घरों में छोड़ देते हैं काम के लिए, उनको नहीं मालूम कि उनके साथ वहाँ पर क्या कुछ होता है। बहुत ही भयानक इंकशाफात हैं जो इस लड़की ने किए हैं, जो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। और उसके बाद मर्दों को हनी ट्रैप करने के इल्ज़ाम में 2 ख़वातीन गिरफ़्तार की गई हैं। ये एक पूरा गिरोह है। इससे पहले भी मैंने आपको एक किस्सा की स्टोरी जो है वो अपडेट की थी। हाफिज़ाबाद से ये स्टोरी है, जहाँ पर मर्दों से दोस्ती करने के बाद उनको किस तरह से, किस तरीके से ट्रैप किया जाता था, यहाँ तक कि एक शख्स जो है वो ख़ुदकुशी तक पर मजबूर हो गया। फिर उसके बेटे ने ये मुकदमा जो है दर्ज कराया। फिर उसके बाद जो चीज़ें सामने आई हैं वो सब आपको बताती हूँ। लेकिन सबसे पहले एक ऐसी खबर से आगाज़ करूँगी जिसको सुनकर मुझे बड़ी तकलीफ़ हुई। 2 ख़वातीन जो है, ये वाक़या है फैसलाबाद का। 2 ख़वातीन रिश्तेदार ख़वातीन थी, इनके दरमियान हाथापाई हुई और हाथापाई में जज्बात में आके एक रिश्तेदार खातून ने दूसरी रिश्तेदार खातून को धक्का दिया। उस दूसरी रिश्तेदार खातून के हाथ में 8 माह का बच्चा था, बेटा था उसका, बड़ी मनतो मुरादों का वो बेटा था। वो बच्चा जो है उसके हाथ से गिर गया और गिरने की वजह से उसकी डेथ हो गई। और उसके बाद पुलिस वहाँ पर आई, उस दूसरी खातून को गिरफ़्तार भी किया गया। यकीनन जिस औरत ने दूसरी औरत को धक्का दिया होगा उसके वहम गुमान में भी नहीं होगा कि ये हो जाएगा, ये बच्चा जो है ये जान से जाएगा। इस कदर संगीन रुख इख्तियार कर जाएगी हमारी लड़ाई। बहुत ख्याल किया करे, हमारी एक छोटी सी गलती जो है किसी की ज़िंदगी जो है वो बर्बाद कर देती है और फिर सारी ज़िंदगी का रोग है, आपके लिए भी और दूसरे के लिए भी। तो ये खबर थी फैसलाबाद से, मैं एक आपके साथ शेयर करूँ। दूसरी खबर की तरफ आती हूँ। चलती हुई बस से यूनिवर्सिटी की तालिबा को अगवा करने की कोशिश की। अगवा करने वाला जो है, करने की कोशिश करने वाला लड़का यूनिवर्सिटी का ही स्टूडेंट जिसका नाम सफ्तवसान है। और ये सफ्तवसान जो है ये अकेले नहीं बल्कि कई लड़कों के साथ, मुसल्लह लड़कों के साथ, जिनके हाथों में असलहा था, डंडे थे, उनके साथ ये इस बस को रोकते हैं। ये वीडियो जो है बहुत वायरल है इस वक्त, लेकिन मैं इस वक्त लगा नहीं सकती इसको अपने यूट्यूब पर। लेकिन इस वीडियो में देखा जाता है कि किस तरह से ये डंडों समेत बस में चढ़ते हैं और इस नौजवान लड़की को खींचने की और घसीट कर बाहर ले जाने की कोशिश करते हैं। इसी दौरान में बस के अंदर जो मौजूद दीगर तालिबात होती हैं वो एक्शन लेती हैं और उन्हें पीछे धक्के मारती हैं और वो भी इस तमाम तर वाक़े में ज़ख्मी हो जाती हैं, शदीद ज़ख्मी होती हैं। उनके ऊपर भी डंडे बरसाए जाते हैं। 7 तालिबात के बारे में बताया जा रहा है कि वो शदीद ज़ख्मी हैं। ये खैरपुर में रानीपुर कौमी शाहराह है, जहाँ पर 7 से ज़ायद मुल्ज़िमान बताए जा रहे हैं जिन्होंने इस बस के ऊपर अटैक किया और उसके बाद इस लड़की को अगवा करने की कोशिश की है। अब ये तमाम तर स्टूडेंट्स जो हैं ये शाह अब्दुल लतीफ़ यूनिवर्सिटी के हैं और इस वक्त जो है एक एहतजाज जारी है और ये कहा जा रहा है कि इन लोगों को पकड़ा जाए, करार वाक़ई सज़ा दी जाए। कुछ लोग पकड़े गए हैं लेकिन सफ्तवसान जो अभी तक मैं वीडियो बना रही हूँ उसमें वो अभी तक गिरफ़्तार नहीं हुआ है। सख्त एक्शन हो और नोटिस दिया जाना चाहिए। यूनिवर्सिटी की बसेस को, ख़ासतौर पर तालिबात की बसेस को ख़ुसूसी सिक्योरिटी जो है वो फराहम की जानी चाहिए। अगली खबर कराची में गुलजार हिजरी कॉलोनी से है। ये खबर मेरे दिल के बड़े करीब है, यकीन मानिए, क्योंकि मैं कई दफ़ा देखती हूँ गुर्बत के हाथों मजबूर होकर वालिदैन जो है अपनी बच्चियों को कामों पर छोड़ देते हैं। लेकिन वो नहीं जानते कि जिन घरों में वो उन बच्चियों को छोड़ते हैं वहाँ पर उनकी इज़्ज़तें कितनी एक महफूज हैं। दिन रात के लिए आप किसी और के घर पे छोटी बच्चियों को, एक ऐसी बच्ची को जो अपनी हिफाजत ही नहीं कर सकती, लोगों के सुपुर्द कराते हैं। अपने माल की आप ख़ुद तो अच्छे से हिफाजत कर सकते हैं, कोई और नहीं करता। एक और वाक़या मैं आपको अपनी अगली वीडियो में बताऊंगी जहाँ पे एक मासूम बच्ची के साथ, जहाँ पर उसे काम पर रखा गया था, क्या हुआ। बहुत ही तकलीफ़ थे, बड़े ज़ालिम लोग थे। उन्होंने मारने के बाद उस बच्ची के साथ क्या किया, कहाँ उसको फेंक कर आए, कहाँ से उस बच्ची की लाश मिली, बहुत ही तकलीफ़ दे हक़ाइक़ है। लेकिन यहाँ पर ये लड़की जो है ये 7 रोज़ से उस घर से फ़रार थी, उस घर से गायब थी जहाँ पर उसके वालिदैन ने को काम पर लगाया था। 14 साला ये लड़की बाद में 7 दिन के बाद सोल्जर बाज़ार से बरामद होती है और ये लड़की जब बरामद होती है तो पता लगता है कि ये जुलेखा नामी खातून के पास इसने पनाह ली हुई थी। इसने पनाह क्यों ली थी
یہ اسے کسی نے اغوا نہیں کیا تھا، یہ کسی لڑکے کے ساتھ بھاگی نہیں تھی، بلکہ اس نے پناہ لی ہوئی تھی اپنے آپ کو بچانے کے لیے۔ بیسیکلی معاملہ کچھ اس طرح سے ہے کہ اس لڑکی نے بتایا کہ یہ میڈم ماہم کے گھر کام کرتی تھی۔ میڈم ماہم تو بہت اچھی تھی، لیکن اس کا سسر جو ہے وہ اچھا انسان نہیں تھا۔ اس نے کہا کہ اس کا سسر جو ہے وہ میرے ساتھ زیادتی کرتا تھا، میں تنگ آ گئی تھی، بزرگ آدمی تھا اور مجھے یہ پتا تھا کہ اگر میں نے کسی سے بات کی تو سب مجھے ہی غلط کہیں گے۔ اس کو سسر سے ڈر بھی لگتا تھا۔ اس نے کہا کہ اس نے ایک دو بار کوشش کی کہ وہ بتائے، لیکن اس کی ہمت نہیں ہو پائی، اور پھر اس نے اپنی کوئی دوست تھی وہاں پر جس سے یہ تمام تر معاملہ ڈسکس کیا، اور اس نے اس کو بھاگ جانے کا مشورہ دیا، اور پھر وہ ان کے گھر سے ایک دن چپکے سے غائب ہو گئی، جس کے بعد بچی کے والدین کی طرف سے یہ رپورٹ کرائی گئی تھانے میں، اور اس کے بعد 7 روز یہ لاپتہ رہنے کے بعد مل جاتی ہے۔ وہاں پر اس نے ایک خاتون کے پاس پناہ لی ہوتی ہے، اور اس نے بہت سی باتیں بتائیں۔ اس نے بتایا کہ اس کے ساتھ اس گھر کے اندر کیا کچھ ہوتا رہا، کس طرح سے اسے اذیت بھی وہاں پہ ملتی رہی، زیادتی کا شکار بھی وہ ہوتی رہی، اور کوشش بھی کرتی رہی بتانے کی، تو اسے کچھ لوگوں کی طرف سے خاموش بھی کرا دیا گیا کہ وہ تو سسر ہے، وہ بڑی عمر کا شخص ہے، ایسا نہ ہو کہ سب تمہارے ہی پیچھے پڑ جائے۔ یہ ہمارا معاشرہ ہے جہاں پر ظلم کے خلاف چپ کرا دیا جاتا ہے عزت کا کہہ کر کہ عزت پر دھبا پڑ جائے گا، اور اس لیے لوگ جو ہے ان کی شے بڑھتی جاتی ہے، ان کی ہمت بڑھتی جاتی ہے۔ ایک سسر میں حیران ہوتی ہو، یقیناً سسر ہے، بڑی عمر کا آدمی ہوگا جس کو نہ دین کا خیال نہ دنیا کا خیال، اور اس کے لیے یہ باتیں جو ہے عام سی ہوں گی، لیکن ایک بچی جو ہے وہ اس قدر ڈر گئی کہ وہ اپنا گھر چھوڑ کر وہاں سے پھر فرار ہو جاتی ہے۔ اگلی خبر کے بعد آتی ہے، اس کے بعد اگلی خبر جو ہے وہ بیسیکلی حافظ آباد سے ہے، اور میں نے جیسے کہ آپ کو بتایا کہ پہلے بھی اس طرح کا واقعہ حافظ آباد میں پیش آیا تھا۔ حافظ آباد میں نہیں، اس سے پہلے بھی ایک واقعہ پیش آیا تھا جہاں پہ خواتین کا ایک گروہ ہے جو مردوں کو بلیک میل کرتا ہے، اور بلیک میل کرنے کی وجہ سے جب وہ پکڑا جاتا ہے گروہ تو پتہ لگتا ہے کہ کس طرح سے وہ مردوں کو ٹریپ کرتے تھے، ان کے کمروں میں ویڈیو کیمراز لگا کر ان سے یہ خواتین جو ہے کام کرنے کے بہانے گھروں میں داخل ہوتی تھی، کام کرنے والی یہ عورتیں ہوتی تھیں، اور اس کے بعد ان کے ساتھ تعلقات بنا کر ویڈیو کیمراز میں وہ سب کچھ ریکارڈ کر کے پھر ان کو بلیک میل کر کے ان سے جائیدادیں تک لکھوائی گئی تھی۔ ایک بڑا گروہ پکڑا گیا تھا۔ اب ایک اور یہ گروہ پکڑا گیا ہے جہاں پہ خواتین مردوں سے دوستی کرتی تھیں، بلیک میل کر کے ان سے رقمیں لے رہی تھیں، اور ایک کار 2 ٹوئٹا ہائس کے ساتھ لاکھوں روپے بھی ان سے برآمد کیے گئے ہیں۔ اور یہاں پر یہ بتایا جا رہا ہے کہ 2 گروہ ہیں جن کو بے نقاب کیا گیا ہے، مردوں کو بلیک میل کر رہی تھی، ان سے دوستیاں کرنے کے بعد ان سے پیسے ہتھیاتی تھیں، اور اس کے بعد مہوش نامی خاتون کے مطابق یہ گروہ میں ایک جوڑا بھی شامل ہے جنہوں نے 70 سالہ شخص کو ہتھیا کر پیسے بٹورے تھے، اور یہی نہیں، یہاں تک کہ یہ بوڑھا شخص جو ہے اس نے خودکشی کی کوشش بھی کی تھی، جس کے بعد اس کا بیٹا جو ہے اس نے شکایت کرائی ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر DPO کو، اور اس نے بتایا کہ کس طرح سے انہیں بلیک میل کیا جا رہا ہے، اور بلیک میل کر کے ان سے رقوم جو ہے وہ لی جا رہی ہیں۔ یقیناً اس بوڑھے شخص کے ساتھ ان لڑکیوں نے دوستی کی، دوستی کرنے کے بعد اس سے تصاویر جو ہے وہ لیں۔ جو پہلے ایک گروہ جس کے بارے میں نے آپ کو بتایا تھا وہ ویڈیوز بنا رہے تھے گھروں کے اندر کیمرے رکھ کے، یہاں پر یہ جو عورتیں خواتین ہیں یہ ویڈیوز تو نہیں بنا رہی تھی اس طرح سے، لیکن یہ ان سے دوستیاں کر رہی تھی، اور دوستی کی آڑ میں ایک دوسرے سے تصاویر اور ایک دوسرے سے ویڈیوز نازیبہ منگائی جاتی تھیں، جس کو کہ انہوں نے اپنے پاس ریکارڈ بنا لیا، اس کے بعد اس شخص کو دکھا کر کہ اگر تم جو ہو ہماری بات نہیں مانو گے تو پھر ہم اسے وائرل کر دیں گے، ہم اسے تمہارے گھر والوں کو دکھا دیں گے، اور اس کے بعد اس سے گاڑی اور پیسے اور اس طرح کی چیزیں بٹور رہی تھیں، اور یہ کام کسی ایک شخص کے ساتھ نہیں کئی لوگوں کے ساتھ ہو رہا تھا۔ اس لیے ہوشیار رہیے، اپنے ارد گرد نظر رکھیے، کوشش ہوتی ہے کہ میری خبروں سے آپ کو کوئی اچھا میسج بھی ملے اور آپ لوگ اپنی اصلاح بھی کر سکے۔ مجھے مہرین سبطین کو اجازت دیجیے گا، اپنی دعا میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔